नबी ने फरमाया, लोगों तुम्हें दो नसीहतें करता हूँ, इन दो नसीहतों पर अमल करना तुम्हारा काम है, अल्लाह तुम्हारे दिलों से जंग को खत्म कर देंगे। एक तो काम तुमने ये करना है, कसरतु जिक्रिल मौत, हर वक्त मौत का जिक्र करना है, फिक्र आखिरत करनी है, सोचना है आज जिंदा हूँ अभी मर सकता हूँ, आज जिंदा हूँ कल मर सकता हूँ, आज जिंदा हूँ कुछ दिनों के बाद मर सकता हूँ। रोजाना अपनी मौत को याद करना है। जो बंदा रोजाना अपनी मौत को याद करने वाला हो, उस बंदे का दिल कभी जंग आलूद नहीं होता। इस बंदे के दिल को हर वक्त धड़का लगा रहता है, आज मरे के कल मरे, आज मरे के अभी मरे। एक तो काम तुमने ये करना है, कसरतु जिक्रिल मौत, मौत को याद करना है। दिन के 24 घंटे गुजारते हो, इन 24 घंटों के अंदर सिर्फ 5 मिनट ऐसे निकाल लेने चाहिए, जब शाम को अपने बिस्तर पर जाए थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा कब्र का तस्वुर कीजिए, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा मैदान महशर का तस्वुर कीजिए, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा जहन्नम का तस्वुर कीजिए। कब्र एक ऐसी जगह है जहां पर मुझे लिटा दिया जाएगा, ऊपर से बंद कर दिया जाएगा, फरिश्ते आएंगे मुझसे सवाल करेंगे, वो फरिश्ते आएंगे मुझसे हिसाब मांगेंगे। मैंने उन सवालों की कौन सी तैयारी करके रखी है। मेरा को ये 10 बंदे ऐसे होंगे, कुल्लुहुम कद वजबत लहुमुन नार, ये 10 के 10 ऐसे होंगे कि जो अपने बदआमालियों की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक बन चुके होंगे, जो अपने गुनाहों की वजह से, अपने गंदे करतूतों की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक बन चुके होंगे। यही हाफिज कुरान बच्चा जिन्हें आज हम इतनी अजीब नजरों से देखते हैं, यही हाफिज कुरान बच्चा अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर रोते हुए अर्ज करेगा, अल्लाह ये मेरा वालिद है, अपनी बदआमालियों की वजह से जहन्नम का मुस्तहिक तो हो चुका है, लेकिन मैं तेरे कुरान का हाफिज इसी अपने बूढ़े बाप की आपकी खिदमत में सिफारिश करता हूँ, अल्लाह इसे जहन्नम से बचा ले, अल्लाह इसे जन्नत अता फरमा दे। ये इशारा यही हाफिज कुरान बच्चा करेगा। अल्लाह उस बूढ़े बाप को जो अपनी बदआमालियों की वजह से जहन्नम का मुस्तहिक बन चुका था, इस हाफिज कुरान की सिफारिश की वजह से अल्लाह उसे जहन्नम की बजाय जन्नत अता फरमाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कुरान का तकल्लुम फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कलाम को अदा फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब ये कलाम अदा फरमाया तो मलाइका ने इस कलाम को सुना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत सुनन दारमी में मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह तबारक व तआला क़रअ ताहा व यासीन क़ब्ल अन यख़्लुक़स समावात वल अर्ज़ बिअल्फ़ि आमिन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन आसमान की तख्लीक से 1000 साल पहले इस कलाम का तकल्लुम फरमाया। कुरान करीम की 16वें पारे में एक सूरत जिसे सूरह ताहा कहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसका तकल्लुम फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसका कलाम फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह यासीन की तिलावत फरमाई। जब अल्लाह ने कलाम फरमाया, अल्लाह के इस कलाम को मलाइका ने सुना। फलम्मा समियतिल मलाइकतु, जब मलाइका ने अल्लाह से सुना, फरिश्तों ने अल्लाह से सुना। अभी आपके सामने थोड़ी देर पहले कुरान करीम की तिलावत हुई, तिलावत करने वाले कारी साहब और सुनने वाले आप। मैंने आपके सामने कुरान करीम की एक आयत तिलावत की, तिलावत करने वाला मैं, तिलावत सुनने वाले आप। लेकिन ये मंजर मेरा और आपका है, एक मंजर अल्लाह का और मलाइका का है। अल्लाह ने तिलावत फरमाई, सुना फरिश्तों ने।
फलम्मा समियतिल मलाइकतु, जब फरिश्तों ने सुना कि हाँ कारी साहब तिलावत करें, तो आखिर में आप कहते हैं सुबहान अल्लाह। ये अच्छी बात है, मैं इस चीज़ का ख्वाहिशमंद नहीं हूँ कि मेरा जुमला ख़त्म हो तो आप ज़रूर सुबहान अल्लाह कहें। मैं पाबंद नहीं करता, आप थके हुए हैं, आप कहें भी आपकी मर्ज़ी, आप ना कहें भी आपकी मर्ज़ी, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अल्लाह की कलाम के बाद जब फरिश्तों ने इसको सुना, फरिश्तों ने 3 बातें अर्ज़ की। फरिश्ते कहने लगे तूबा ली उम्मतिन यंजिलु हाज़ा अलैहा, खुश नसीब होगी वो उम्मत जिस उम्मत को अल्लाह ये कलाम आप अता फरमाएंगे। व तूबा ली अजवाफिन तहमिलु हाज़ा, खुश नसीब होंगे वो सीने, खुश नसीब होंगे वो दिल जो इस कुरान को याद करेंगे, इस कुरान को पढ़ेंगे। व तूबा ली अलसिनतिन ततकल्लमु बिहाज़ा, खुश नसीब होंगी वो ज़बानें कि जो इस कुरान करीम की तिलावत करेंगी। फरिश्तों के मुताबिक खुश नसीब उम्मत वो है कि जिस उम्मत को ये कलाम दिया गया। फरिश्तों के मुताबिक खुश नसीब अफराद वो हैं कि जिन्होंने इस कुरान को अपने सीने के अंदर जगह दी। फरिश्तों के मुताबिक खुश नसीब अफराद वो हैं कि जो कुरान करीम की तिलावत करते हैं। अल्लाह ने हमें उम्मत भी वही अता फरमाई, अल्लाह ने कलाम भी वही अता फरमाया। अल्लाह ने मेरा और आपका ताल्लुक उन्हीं मुसलमान घरानों से पैदा किया, उसी मुसलमान घरानों के साथ जोड़ा जहां कुरान करीम हिफ्ज करने को सआदत समझी जाती है। ये मदरसा है, इस मदरसे में बच्चे कुरान करीम को हिफ्ज कर रहे हैं। बच्चे कोई और नहीं, मेरे और आपके बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं। हमने इन्हें स्कूल छुड़ाकर, हमने इन्हें घर की राहत छुड़ाकर मदरसे में दाखिल किया है। सुबह उठते हैं, कुरान पढ़ते हैं, शाम होती है कुरान पढ़ते हैं, दिन होता है कुरान पढ़ते हैं, कुछ खाने को मिल जाए खाकर कुरान पढ़ते हैं, कभी कोई मुश्किल पेश आ जाए, खाने के अंदर कमी आ जाए, ये कुरान पढ़ना नहीं छोड़ते, ये हड़तालें नहीं करते, ये एहतजाज नहीं करते, ये धरने नहीं देते, ये नारेबाजी नहीं करते। इन्हें उस्ताद साहब ने खाने के लिए कुछ दे दिया, ये उसको खाकर अल्लाह का कलाम पढ़ते हैं। अगर कभी खाने के अंदर कोई कमी बेशी हो जाए, ये सब्र और शुक्र के साथ फिर भी अल्लाह का कलाम पढ़ते हैं। मेरा ताल्लुक भी उसी घराने से, आपका ताल्लुक भी उसी घराने के साथ है कि जिस घराने के अंदर जब बच्चा कुरान करीम का हाफिज हो जाए, वालिद की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। मेरा ताल्लुक भी उसी घराने से है, आपका ताल्लुक भी उसी घराने से है। जब हमारे घर के अंदर कोई बच्ची कुरान करीम की हाफिज हो जाए, कुरान करीम की हाफिजा बन जाए, माँ की आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह तूने दुनिया के अंदर सबसे बड़ी दौलत हमें अता फरमाई। मेरे बच्चे के सीने के अंदर तूने पूरे 30 पारे महफूज कर दिए हैं। मेरी बच्ची के सीने के अंदर अल्लाह तूने पूरे 30 पारे महफूज कर दिए हैं। मेरा ताल्लुक इसी उम्मत के साथ है जिस उम्मत के खुश नसीब होने की गवाही फरिश्तों ने दी थी। मेरी जबान भी वही, आपकी जबान भी वही है कि जिसकी खुशखबरी और जिसके अच्छे होने की बिशारत फरिश्तों ने दी थी। मेरा सीना, आपका सीना जो कुरान करीम को याद करने वाला है, इसके अच्छे होने की गवाही फरिश्तों ने दी थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लोगों कुरान करीम से अपना ताल्लुक मजबूत बना कर रखना। ये कुरान ऐसी किताब है कि जिसका इसके साथ ताल्लुक हो जाता है, कुरान कभी उसको लावारिस नहीं छोड़ता, कुरान के साथ ताल्लुक होगा। बात आएगी नमाज की, ये मुसल्ले पर खड़ा उसी को करेगा जिसे कुरान ज्यादा याद होगा। बात आएगी अगर किसी दूसरे मैदान में ये
ترجیح اسی حافظ قرآن کو دے گا، یہ قاری قرآن کو دے گا، یہ عالم قرآن کو دے گا۔ یہ دنیا کی کسی مجلس اور محفل کے اندر تمہیں رسوا نہیں ہونے دے گا۔ اللہ کا کلام جو ہوا، اللہ کا کلام نہ خود کبھی رسوا ہوتا ہے، نہ جس کے ساتھ اس کا تعلق بن جائے اس کو کبھی رسوا ہونے دیتا ہے۔ اللہ کا کلام خود بھی عزت والا ہے، جو اس کے ساتھ مل جاتا ہے اللہ اسے بھی عزتیں عطا فرماتے ہیں۔ امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی لاہوری فرمایا کرتے تھے، لوگوں قرآن سے وابستہ ہو جاؤ، تم جنگل میں بھی بیٹھ جاؤ، قرآن اپنی جگہ بھی بنائے گا، قرآن تمہاری جگہ بھی بنائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت حضرت ابن عمر سے موجود ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میری امت کے لوگوں، ایک وقت ایسا آنے والا ہے، ان هذه القلوب تصدع، جب تمہارے سینے زنگ آلود ہو جائیں گے۔ یا رسول اللہ، ہمارے سینوں میں زنگ کیسے لگے گا؟ ہم نے تو سفید لباس پہنا ہوا، ہم نے تو اچھا لباس پہنا ہوا، ہم نے تو خوبصورت لباس پہنا ہوا ہے، ہم نے اپنے جسم کو پاک اور صاف رکھا ہوا ہے، ہمارے دلوں کو زنگ کیسے لگے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، لوگوں ایسے ہی زنگ لگ جائے گا جیسے ایک لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے، جب لوہے پر مسلسل پانی پھرتا رہے لوہے پر زنگ آ جاتا ہے، اسی طرح دلوں پر بھی زنگ آ جاتا ہے۔ جب لوہے پر زنگ آ جائے لوہا کار آمد نہیں رہتا، جب دل پر زنگ آ جائے تو پھر یہ دل بھی کار آمد نہیں رہتا۔ جب لوہے پر زنگ لگ جائے کچھ دنوں کے بعد یہ بھر بھرا سا ہو کر بالکل ٹوٹ جاتا ہے۔ جب دلوں پر زنگ آ جاتا ہے کہنے کو جیتا جاگتا انسان ہوتا ہے، اس کی دھڑکن بھی ایک عام انسان کے دل کی دھڑکن جیسی ہوتی ہے، لیکن فرق یہ ہوتا ہے انسان جب اسے خیر کی بات کی جائے وہ انسان اس خیر کی بات کو قبول کرنے والا ہوتا ہے، برائی کی بات کی جائے اس سے بچنے والا ہوتا ہے، جنت کا تذکرہ کیا جائے اس کا شوق پیدا ہوتا ہے، جہنم کا تذکرہ کیا جائے اس کا خوف پیدا ہوتا ہے۔ لیکن جب یہ انسان کا دل خراب ہو جائے پھر انسان کے دل پر کوئی نصیحت اثر نہیں کرتی۔ گھر میں بیٹھا ہوا بوڑھا باپ اپنی جوان اولاد کو نصیحت کرتا ہے، دل پر زنگ لگ چکا ہوتا ہے، یہ بچہ اس نصیحت کو قبول نہیں کرتا۔ گھر میں بیٹھی ہوئی ماں اپنے بیٹے کو کوئی بات کہتی ہے، کوئی نصیحت کرتی ہے، بھلائی کی بات کہتی ہے، برائی سے بچانے کے لیے کہتی ہے، لیکن یہ بندہ اس کی بات کو قبول نہیں کرتا۔ مسجد میں آتا ہے، امام صاحب کوئی بات کہتے ہیں، یہ بندہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ مجلس اور سوسائٹی کے اندر آتا ہے، کوئی بندہ بڑی عمر کا اس کو کوئی نصیحت کرتا ہے، یہ بندہ اس کی نصیحت قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ علماء کی مجلس میں آتا ہے، علماء اس کو نصیحت کی بات کرتے ہیں، یہ بندہ اس نصیحت کی بات کو قبول نہیں کرتا۔ وجہ کیا ہے؟ ان هذه القلوب تصدع، یہ دل ایسے ہیں کہ جن کے اوپر زنگ لگ جاتا ہے، اسی زنگ کا نتیجہ ہوتا ہے کہ بات نصیحت کی قبول نہیں کی جاتی۔ یہی نصیحت جب باپ کرے تب بھی اس کی بات کو قبول نہیں کیا جاتا۔ یہی نصیحت گھر میں بیٹھی ہوئی سفید بالوں والی ماں جب کرتی ہے، یہ بندہ جس کا دل زنگ آلود ہو چکا ہوتا ہے یہ بندہ اس کی نصیحت کو قبول نہیں کرتا۔ یہ بات اگر میں نے اور آپ نے آج یہاں پر سنی ہے، ہم نے سنی اور دوسرے کان سے نکال دی، ہم نے اس کا کوئی حل نہیں سوچا، ہم نے اس کا کوئی مستقل حل نہیں سوچا۔ وہ مجلس اللہ کے نبی کی مجلس تھی، وہاں پر بیٹھنے والے میرے اور آپ جیسے نہیں تھے، وہ اللہ کے نبی کے معتبر صحابہ تھے۔ اللہ کے نبی نے جب یہ بات ارشاد فرمائی، ان هذه القلوب تصدع، لوگوں دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے، کما یصدع الحدید اذا اصابه الماء، ایسے ہی زنگ لگتا ہے جیسے لوہے پر پانی پھر جائے، لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے۔ قیل یا رسول اللہ، مجلس صحابہ کی ہے، تشریف فرما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، صحابہ تڑپ اٹھے، قیل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول
रसूल वमा जिलाउहा, अगर दिलों को जंग लग जाए, ये दिलों का जंग दूर कैसे होगा? हमें कोई नसीहत करे, उस नसीहत का हमारे ऊपर असर कैसे होगा? बात जन्नत की आए तो शौक कैसे पैदा होगा? बात जहन्नम की आए खौफ कैसे पैदा होगा? अल्लाह की मोहब्बत की बात आए दिल कैसे आमादा होगा? अल्लाह के रसूल की इताअत की बात आए दिल कैसे आमादा होगा? कुरान को खोल कर पढ़ें, कुरान हमारे ऊपर असर करे, इसके लिए हमारा दिल आमादा कैसे होगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया, लोगों तुम्हें दो नसीहतें करता हूँ, इन दो नसीहतों पर अमल करना तुम्हारा काम है, अल्लाह तुम्हारे दिलों से जंग को खत्म कर देंगे। एक तो काम तुमने ये करना है, कसरतु जिक्रिल मौत, हर वक्त मौत का जिक्र करना है, फिक्र आखिरत करनी है, सोचना है आज जिंदा हूँ अभी मर सकता हूँ, आज जिंदा हूँ कल मर सकता हूँ, आज जिंदा हूँ कुछ दिनों के बाद मर सकता हूँ। रोजाना अपनी मौत को याद करना है। जो बंदा रोजाना अपनी मौत को याद करने वाला हो, उस बंदे का दिल कभी जंग आलूद नहीं होता। इस बंदे के दिल को हर वक्त धड़का लगा रहता है, आज मरे के कल मरे, आज मरे के अभी मरे। एक तो काम तुमने ये करना है, कसरतु जिक्रिल मौत, मौत को याद करना है। दिन के 24 घंटे गुजारते हो, इन 24 घंटों के अंदर सिर्फ 5 मिनट ऐसे निकाल लेने चाहिए, जब शाम को अपने बिस्तर पर जाए थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा कब्र का तस्वुर कीजिए, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा मैदान महशर का तस्वुर कीजिए, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके जरा जहन्नम का तस्वुर कीजिए। कब्र एक ऐसी जगह है जहां पर मुझे लिटा दिया जाएगा, ऊपर से बंद कर दिया जाएगा, फरिश्ते आएंगे मुझसे सवाल करेंगे, वो फरिश्ते आएंगे मुझसे हिसाब मांगेंगे। मैंने उन सवालों की कौन सी तैयारी करके रखी है? मैदान महशर होगा, आदम से लेकर उम्मत के आखिरी पैदा होने वाले इंसान तक सारे लोग उसी मैदान महशर में जमा होंगे। अल्लाह के सामने पेशी होगी, अल्लाह के सामने हिसाब और किताब देना होगा, अल्लाह के सामने अपनी जिंदगी का सारा नामाए अमाल सामने पेश करना होगा। जरा तसव्वुर कीजिएगा, जहन्नम होगी, उस जहन्नम के अंदर अगर एक लम्हे के लिए मुझे डाल दिया जाए, जहन्नम मेरे साथ क्या सलूक करेगी? अल्लाह के नबी ने फरमाया, जब दिल जंग आलूद हो जाए, जब दिल नसीहत को कबूल करना छोड़ दे, पहला काम ये करना है, कसरतु जिक्रिल मौत, मौत को याद करना है। सुबह उठकर मौत को याद कर लीजिए, शाम को रहते हुए मौत को याद कर लीजिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, व तिलावतुल कुरान, दूसरा काम ये करना है, अगर दिल आज किसी नसीहत को कबूल नहीं कर रहा, कोई आलिम नसीहत करे कबूल नहीं है, कुरान नसीहत करे दिल आमादा नहीं होता, अल्लाह के नबी की हदीस आ जाए दिल आमादा नहीं होता, उलमा और मशाइख वसीयत और नसीहत करें दिल आमादा नहीं होता। वजह अल्लाह के नबी ने फरमाई है कि दिल जंग आलूद है, इलाज भी अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि कुरान की तिलावत करो, अल्लाह दिल की तंगी और इस जंग को दूर फरमा दे। ये दिल जंग आलूद हो जाते हैं। नसीहत होगी, घर में वालिदैन की इज्जत करो, नसीहत होगी अल्लाह के तमाम फराइज को अदा करो, नसीहत होगी किसी का हक न खाओ, नसीहत होगी। कुरान करीम के अंदर मज़कूर कितनी नसीहतें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के अंदर मौजूद कितनी नसीहतें, दिलों पर क्यों नहीं असर हो रहा? अल्लाह के नबी ने फरमाया, दिल जंग आलूद है। अगर हम ये चाहते हैं कि कुरान हमारे ऊपर असर करे, अगर हम ये चाहते हैं अल्लाह के नबी का फरमान हमारे ऊपर असर करे, अगर हम ये चाहते हैं हमारी औलाद हमारी बात माने, अगर हम ये चाहते हैं हमारा मुक्तदी हमारी बात माने, अगर हम ये चाहते हैं हमारे दोस्त हमारी बात माने, उन्हें सबसे पहले दावत देनी होगी कि कुरान करीम को पढ़ो। और कुरान ऐसी किताब, वफा वाली किताब, ये साथ नहीं छोड़ती, दुनिया में भी साथ नहीं छोड़ती,
قبر میں بھی ساتھ نہیں چھوڑتی، میدان حشر میں بھی ساتھ نہیں چھوڑتی، جنت میں جا کر بھی ساتھ نہیں چھوڑتی۔ ایسی کتاب اللہ نے ہمیں عطا فرمائی۔ میں بات آخری کر کے بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا، روایت حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موجود ہے، شعب الایمان بیہقی حدیث کی کتاب ہے، اس کے اندر موجود ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابی کب اپنی بات کرتا ہے؟ صحابی تو وہی باتیں کرتا ہے جو اللہ کے نبی سے سیکھی ہوئی ہوتی ہے۔ صحابی اللہ کے نبی کے فرامین امت کو دیتا ہے۔ صحابی کی اگر اپنی بات بھی آ جائے تو وہ نبوت کے کلام کا ایک اثر ہوتی ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا لوگو قرآن سے اپنا تعلق مضبوط رکھو۔ من قرأ القرآن فاستظہرہ وحفظہ ادخلہ اللہ الجنہ، جس نے قرآن کریم کو پڑھا، فاستظہرہ قرآن کریم پر عمل کیا، وحفظہ قرآن کریم کو یاد بھی کیا۔ پڑھنا بھی ہے، سمجھنا بھی ہے، یاد بھی کرنا ہے، عمل بھی کرنا ہے، قرآن کریم پر ایمان بھی لانا ہے، قرآن کریم کو اپنے لیے باعث ہدایت بھی سمجھنا ہے، باعث نجات بھی سمجھنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دنیا میں قرآن سے اپنا تعلق بنا لو، قیامت کا دن ہوگا ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ قرآن پڑھنے والے کو جنت عطا فرمائیں گے۔ جس نے دنیا میں اپنا تعلق قرآن سے جوڑ لیا اللہ اس بندے کو جہنم میں کیوں ڈالیں گے؟ قرآن کریم میں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم، مجھے کیا ہے کہ میں تمہیں عذاب دوں اگر تم شکر ادا کرنے والے بنو۔ اللہ کو کیا پڑی ہے کہ ہمیں جہنم میں ڈالیں؟ اللہ نے ہمیں جنت دینے کے لیے ہمیں قرآن دیا، بھئی قرآن پڑھو۔ اللہ نے ہمیں جنت بھیجنے کے لیے اپنا رسول دیا، اس کی اطاعت کرو۔ اللہ نے ہمیں جنت دینے کے لیے نبی کے ورثاء علماء عطا فرمائے کہ ان کی بات مانو۔ جب ہم قرآن کو بھی پڑھیں، اللہ کے نبی کی اطاعت بھی کریں، علماء سے محبت بھی کریں، نیک اعمال بھی کریں، گناہوں سے بھی بچیں، گناہ ہو جائے اور توبہ بھی کر لیں، اب مجھے بتائیں کہ اللہ نے ہمیں خواہ مخواہ کیوں جہنم میں ڈالنا ہے؟ ایک بندہ یہاں بیٹھا ہوا ہو، میں بلا وجہ اسے اس مجمع سے نکال کر باہر بھیج دوں گا کہ تم یہاں نہیں بیٹھ سکتے، چھاؤں کے نیچے باہر جا کر کھڑے ہو جائے، کیوں؟ وجہ جب ایک عام بندہ یہ ظلم نہیں کرتا تو اللہ تو احکم الحاکمین ذات ہے، اللہ تو عدل کرنے والی ذات ہے، اللہ تو عادل العادلین ذات ہے۔ اللہ کو کیا پڑی ہے کہ ایک بندہ قرآن بھی پڑھے، حدیث بھی پڑھے، ایمان بھی لائے، اپنا عقیدہ بھی ٹھیک رکھے، عمل بھی سنت کے مطابق کرے، گناہوں سے بچنے کی کوشش بھی کرے۔ کبھی کبھی گناہ ہو جائے تو گناہوں کے بعد توبہ کر کے اللہ کو راضی بھی کر لے۔ اللہ کو کیا پڑی ہے کہ جہنم کے اندر ڈالے؟ اللہ ایسے بندے کو جنت عطا فرمائیں گے۔ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ اس بندے کو جنت عطا فرمائیں گے۔ یہ قرآن کا حافظ ہے، عام بندے کی بات نہیں کر رہا۔ عام بندہ قرآن پڑھے گا جنت میں جائے گا، حافظ وہ شخصیات ہوتی ہیں، حافظ وہ لوگ ہوتے ہیں، حافظ وہ اولیاء اللہ ہوتے ہیں، حافظ وہ حملۃ القرآن ہوتے ہیں، حافظ وہ اشراف الامت ہوتے ہیں، حافظ اللہ کے ہاں اتنا بڑا مقام اور مرتبہ رکھتے ہیں۔ اللہ صرف انہی کی جنت کا فیصلہ نہیں فرماتے، اللہ انہیں حق دیتے ہیں شفاعت کرنے کا، اللہ انہیں حق دیتے ہیں سفارش کرنے کا۔ پھر یہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں آ کر سفارش کرتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں شفعہ فی عشرۃ من اہل بیتہ، یہ اللہ کی بارگاہ میں جائے گا اور اپنے چاہنے والوں کو، جس والد نے اس پہ خرچ کر کے اس کو حافظ قرآن بنایا، جس چچا نے خرچ کر کے اس کو حافظ قرآن بنایا، جس ماموں نے خرچ کر کے اس کو حافظ قرآن بنایا، جس بھائی نے کمائی سے بے نیاز کر کے اس کو حافظ قرآن بنایا، جس ماں نے اپنے سے جدائی
तैयार करके इसको हाफिज कुरान बनाया। शफ़अहू फी अशरतिन मिन अहली बैतिही, के दिन क़यामत का होगा ये हाफिज कुरान अल्लाह की बारगाह में आएगा। अल्लाह करीम इसको खड़ा करेंगे, सामने इसके घर वाले हैं, ये दादा खड़ा है, ये चचा खड़ा है, ये वालिद खड़ा है, ये मामू खड़ा है, ये भाई खड़ा है, ये फलाना दोस्त खड़ा हुआ है, इसके घर वाले अफराद खड़े हुए होंगे। अल्लाह फरमाएंगे ऐ हाफिज कुरान, बाकी लोगों ने कुरान पढ़ा वो अपने जिम्मेदार हैं, वो जन्नत के अंदर जाएंगे, लेकिन तेरी इजाफी खूबी ये थी कि तूने कुरान को पढ़ा भी है, कुरान को हिफ्ज भी किया है, तूने कुरान करीम पर खुद भी अमल किया है, दूसरों को भी अमल करने को कहा है, तूने कुरान से ताल्लुक खुद भी बना कर रखा है, लोगों का ताल्लुक भी कुरान से बनाने की कोशिश की है। तेरे लिए वो बात नहीं जो बाकी लोगों के लिए बात है। बाकी लोगों ने कुरान पढ़ा वो जाए जन्नत में, लेकिन तूने कुरान पढ़ा, कुरान करीम को याद किया और कुरान करीम पर अमल किया, कुरान करीम के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारी है। आज मैंने आदम से लेकर क़यामत की सुबह तक आने वाले जितने इंसान आए हैं, इन सब के सामने मैंने तुझे एजाज देना है, मैंने तेरा इकराम करना है। और इकराम ये है, ये तेरे सामने तेरे घर वाले खड़े हुए हैं, ये तेरी बड़ी बहन है, छोटी बहन है, ये बड़ा भाई है, ये छोटा भाई है, ये वालिद है, ये चचा है, ये मामू है, ये ताया है, ये दादा है, ये नाना है। या अल्लाह ये कौन लोग हैं? अल्लाह के नबी फरमाते हैं लोगों ये 10 बंदे ऐसे होंगे, कुल्लुहुम कद वजबत लहुमुन नार, ये 10 के 10 ऐसे होंगे कि जो अपने बदआमालियों की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक बन चुके होंगे, जो अपने गुनाहों की वजह से, अपने गंदे करतूतों की वजह से जहन्नम के मुस्तहिक बन चुके होंगे। यही हाफिज कुरान बच्चा जिन्हें आज हम इतनी अजीब नजरों से देखते हैं, यही हाफिज कुरान बच्चा अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर रोते हुए अर्ज करेगा अल्लाह ये मेरा वालिद है, अपनी बदआमालियों की वजह से जहन्नम का मुस्तहिक तो हो चुका है, लेकिन मैं तेरे कुरान का हाफिज इसी अपने बूढ़े बाप की आपकी खिदमत में सिफारिश करता हूँ, अल्लाह इसे जहन्नम से बचा ले, अल्लाह इसे जन्नत अता फरमा दे। ये इशारा यही हाफिज कुरान बच्चा करेगा। अल्लाह उस बूढ़े बाप को जो अपनी बदआमालियों की वजह से जहन्नम का मुस्तहिक बन चुका था, इस हाफिज कुरान की सिफारिश की वजह से अल्लाह उसे जहन्नम की बजाय जन्नत अता फरमाएंगे। कुल्लुहुम कद वजबत लहुमुन नार, 10 के 10 बंदे ऐसे आएंगे। और खुद हाफिज कुरान का क्या मकाम और मर्तबा होगा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं दिन क़यामत का होगा, कुरान करीम आएगा, कुरान करीम, हाफिज कुरान की बात नहीं, कुरान करीम की बात करता हूँ। यजीउल कुरान यौमल क़ियामा, क़यामत का दिन होगा, कुरान करीम एक मुजस्सम शक्ल के अंदर अल्लाह की बारगाह के अंदर खड़ा होगा, आकर अर्ज करेगा या अल्लाह ये देख रहे हो, ये है वो हाफिज कुरान, दिन को कुरान पढ़ने वाला, रात को कुरान पढ़ने वाला, सुबह को पढ़ने वाला, शाम को पढ़ने वाला, नमाज में पढ़ने वाला, नफल में पढ़ने वाला और दरसगाह में पढ़ने वाला, फिर ये चला गया ये अपने ऑफिस में पढ़ने वाला, ये खेती बाड़ी करते हुए कुरान पढ़ने वाला, ये हाफिज कुरान खड़ा है। या रब्बी हल्ले, ऐ अल्लाह आज सारी दुनिया के सामने इसे इज्जत और मकाम अता फरमा। अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा कि इसके सर पर एक करामत का और इज्जत का ताज रख दिया जाए। फयूल बसु ताजल करामती, उसके सर पर एक इज्जत का ताज रखा जाएगा। आज भी ये मनाजिर पेश आते हैं, यहाँ पर कोई ताज रखा जाता है, नकली ताज रखे जाते हैं। अरे सोने का भी रख दिया जाए तो सोना क्या कीमत रखता है। अल्लाह की तरफ से हुक्म होगा इसके सर पर एक इज्जत का ताज रख दिया जाए। जब ये इज्जत का ताज रख दिया जाएगा, कुरान करीम अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा या रब्बी जिद हो, अल्लाह अभी तो सिर्फ सर पर ताज आया है इज्जत का, अभी नीचे वाला वजूद तो जूं का तू बाकी है। अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देंगे
فَيُلْبَسُ حُلَّةَ الْكَرَامَةِ، اللہ اسے ایک عزت کا لباس پہنا دیں گے۔ پھر یہ قرآن کہے گا یا اللہ آپ نے اس کے سر پر عزت کا تاج رکھا، اچھی بات ہے، آپ نے اس کے جسم پر عزت کا لباس پہنایا، اچھی بات ہے۔ آخری بات ہے، قرآن کی بھی آخری بات ہے، میں بھی اپنی بات کو اسی پہ ختم کرتا ہوں۔ قرآن کریم کہے گا یا رب ارضان ہو، اللہ یہ ساری زندگی لوگوں کے تانے سن کر بھی تجھے راضی کرنے کی فکر کے اندر رہا۔ اس نے دنیا کے اندر بہت تانے سن لیے، اسے کیا سے کیا کہا گیا، اسے اگنور کیا گیا، اسے جو ہے معاشرے کے اندر بالکل گھٹیا سمجھا گیا، اس کے ساتھ ایسا سلوک کیا گیا جیسے ایسے لوگوں کے ساتھ کہ جسے معاشرے کا بالکل الگ حصہ کر دیا گیا ہو، ان کے ساتھ سلوک ہوتا ہے۔ یا اللہ انہوں نے دنیا کے اندر رہ کر اپنے سے گئے گزرے لوگوں کی باتوں کو سن کر اس لیے تیرے قرآن کو پڑھا کہ یا اللہ اس سے تو راضی ہو جائے۔ یہ صبح اٹھ کر بھی تو تجھ سے دعا مانگتا تھا، رات کو سوتے ہوئے بھی تجھ سے دعا مانگتا تھا۔ یا اللہ آج اس کی یہ خواہش ہے اور اس کی سفارش میں قرآن کرتا ہوں، یا رب رضان ہو، اللہ اپنے اس حافظ قرآن سے راضی ہو جا۔ اللہ فرمائیں گے میں نے اس کے سر پر عزت کا تاج بھی رکھ دیا ہے، میں نے اس کے جسم پر عزت کا لباس بھی پہنا دیا ہے، اور آج میں اس سے پوری کائنات کے سامنے آج میں اس سے اپنی رضا کا بھی اعلان کرتا ہوں، اور اس بچے کو اللہ جنت عطا فرما دیں۔ ضرورت اس بات کی ہے ہم خود قرآن پڑھیں، قرآن کو سمجھیں۔ ضرورت اس بات کی ہے، عمر کی کوئی شرط نہیں، بال سفید ہو گئے تو کیا ہوا، مرنے سے پہلے پہلے ہمارے پاس ٹائم ہے، خود قرآن پڑھیں، بچوں کو قرآن پڑھائیں۔ مدرسہ موجود ہے، استاد موجود ہیں، قاری صاحب موجود ہیں، اپنے بچوں میں سے ایک بچہ حافظ قرآن بنا دیں، یہی بچہ کل قیامت کو آپ کی سفارش